अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर ख़बरों से रिलेटिव मवाद जो है वो मैं लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह ख़बरों का सिलसिला जारी करते हुए इंशाल्लाह कुछ ख़बरें जो है इंशाल्लाह आपकी वो नज़र करूँगा मैं। आपने वीडियो के साथ बने रहना इंशाल्लाह। एक एक खबर जो है आपको तफसील के साथ इंशाल्लाह मैं इस वीडियो के अंदर जो है वो आपको बताऊंगा। पहली जो खबर है जी वो है इमरान खान जितना भी जोर लगा ले पंजाब असम्बली के इंतखाबात 14 मई को नहीं होंगे, राणा सनाउल्लाह। उसके बाद जी इस्लामाबाद वफाकी वजीर दाखिला राणा सनाउल्लाह ने कहा है कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान जितना भी जोर लगा ले पंजाब असम्बली के इंतखाबात 14 मई को नहीं होंगे। फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इन्होंने इमरान को फितना करार देते हुए कहा कि पूरे मुल्क में मुकर्ररा वक्त पर इंतखाबात होंगे। पीटीआई को साजिश के तहत इक़्तिदार सौंपा गया और इनकी चार साला पॉलिसियों के नतीजे में मुल्क एक ख़राब सूरत हाल से दो चार है। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है इंतखाबात की तारीख के लिए जमात इस्लामी की क़यादत में ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस का फैसला। इस्लामाबाद मुल्क में सियासी बुरान ख़त्म करने के लिए जमात इस्लामी की क़यादत में इंतखाबात की तारीख के लिए APC मुनक्किद करने का फ़ैसला किया गया। ज़राए के मुताबिक सियासी मंजरनामे पर एक और पेशरफ सामने आई है। ईद उल फितर के बाद 1 पॉइंट एजेंडे पर ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करने का फ़ैसला किया गया। ज़राए का कहना है कि जमात इस्लामी की क़यादत में ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस होगी। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक अब तक शहबाज शरीफ और इमरान खान से अलग अलग मुलाकातें करके इब्तदाई बातचीत कर चुके हैं। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में जमात इस्लामी की जानिब से इमरान खान और शहबाज शरीफ को बुलाने के लिए राब्ते शुरू कर दिए गए। ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस 1 पॉइंट एजेंडे आम इंतखाबात की तारीख पर इत्तेफाक होगा। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट में मुदाखलत करेगी तो इनकी हदूद में भी तजावुज़ होगा। परवेज़ अशरफ। इस्लामाबाद स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट में मुदाखलत करेगी तो इनकी हदूद में भी तजावुज़ होगा। निजी न्यूज़ वेबसाइट को दिए गए इंटरव्यू के दौरान इन्होंने कहा कि पार्लियामान की कानून साजी का हुक्म तस्लीम नहीं करना तो इलेक्शन का मजाक भी ख़त्म करें। पार्लियामान सुप्रीम कोर्ट के आइन की से तजावुज़ फैसले को मानने से इनकार कर सकती है। स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि पार्लियामान को सरनगू करने के रवैये के ख़तरनाक नताइज होंगे। चीफ जस्टिस और अदारों में टकराव के माहौल में कमी लाएं। अदलिया को पार्लियामेंट से जवाब नहीं देना चाहिए। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है जी ज़ाती ख्वाहिश है कि हमारी फ़ौज से सुलह हो। शेख रशीद। लाहौर अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद ने कहा कि ज़ाती ख्वाहिश है कि हमारी फ़ौज से सुलह और रावलपिंडी में इफ्तार डिनर तकरीब से ख़िताब करते हुए शेख रशीद का मज़ीद कहना था 15 जून तक फैसला हो जाएगा कि इन्होंने आइन व कानून के साथ जाना है या जंग व जदल के साथ। जरदारी शहबाज शरीफ को नाअहल करवाना चाहते हैं ताकि अपनी लाडो को लाल सकें। इसके साथ ही इन्होंने कहा कि इलेक्शन हुए और कोई अनहोनी ना हुई तो इमरान खान की हुकूमत ही बनेगी। ये पहली नाअहल हुकूमत है जो अदलिया से टकराव कर रही है। 15 में से 9 जजेज एक तरफ हैं। ये बेवकूफ़ हैं जिन्होंने अदलिया से टकरा ले रखी है। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है वज़ीर आज़म की चीनी की स्मगलिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन की मंजूरी। इस्लामाबाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीनी की स्मगलिंग, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मुनाफाखोरी के ख़िलाफ़ बड़े क्रैकडाउन की मंजूरी दे दी। लाहौर में मुनक़दा आला सतह इजलास में वज़ीर आज़म ने नाजायज़ मुनाफाखोरी और स्मगलिंग की इत्तलात पर सख्त बरहमी का इज़हार किया और स्मगलिंग के तदारुक के लिए शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में आला सतह इजलास तलब कर लिया। इन्होंने इजलास में चीनी समेत दीगर एशिया की स्मगलिंग के खात्मे के लिए मुल्क कार्रवाई की हिकमत अमली तैयार कर ली। इसके साथ ही जी
اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر ہے پنجاب کی ترقی کا سفر گزشتہ حکومت نے دانستہ طور پر روکا. وزیر اعظم لاہور. وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ پنجاب کی ترقی کا سفر جو ہم نے شروع کیا تھا اسے گزشتہ حکومت نے دانستہ طور پر روکا. لاہور میں جاری عوامی سہولت کے ترقیاتی کاموں اور موضوع منصوبوں کے حوالے سے اعلیٰ سطح اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ پنجاب کے عوام سے مسلم لیگ نون کی حمایت کا انتقام لیا گیا. وزیر اعظم نے کہا لاہور میں نئے منصوبے تو درکنار بلکہ ہمارے شروع کیے ہوئے منصوبے کو تکمیل کا تعطل کا شکار رکھا گیا. گزشتہ حکومت نے 4 سال پنجاب کو ایک نااہل اور کٹ پتلی وزیر اعلیٰ کے سپرد کیے رکھا. شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پنجاب کی ترقی و توجہ کے بجائے وزارت اعلیٰ کے منصب کو وفاق میں سیاسی جوڑ توڑ کے لیے استعمال کیا جاتا رہا. عوام فلاحی منصوبے جواب تک مکمل ہو کر لوگوں کی مشکلات میں کمی کر چکے ہوتے وہ سال تاخیر کا شکار رہے. اس کے ساتھ ہی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر ہے نگران حکومت کی مدت میں توسیع نہیں ہو سکتی, سپریم کورٹ کو ریفرنس بھیجیں گے. فواد چودھری. پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری نے کہا کہ ملک میں الیکشن ہونا لازمی ہے. اعلیٰ عدالت نے فیصلہ دیا, اس پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے. اگر عدالتی حکم پر عمل نہ ہوا تو جوڈیشری بیٹھ جائے گی. تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے ماد اظہر کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پلوامہ حملے پر مقبوضہ جموں کشمیر کے سابق گورنر ستیہ پال کے انکشاف پر 2 دن انتظار کیا کہ وزیر اعظم, وزیر خارجہ, وزیر اطلاعات رد عمل دیں گے, لیکن رد عمل نہ آنا حیرت کن ہے. ستیہ پال ملک نے کہا کہ پلوامہ معاملہ مودی کی غلطی تھی. اس انٹرویو پر بھارت میں آگ لگی ہوئی ہے اور یہاں کوئی بات ہی نہیں ہو رہی. اس کے ساتھ ہی اگلی خبر کی طرف چلیں گے. اگلی خبر جو ہے وہ ہے عالمی برادری پلوامہ حملے پر ستیہ پال کے انکشاف کا نوٹس لے. دفتر خارجہ اسلام آباد. بھارت کے غیر قانونی طور پر مقبوضہ جموں کشمیر کے نام نہاد سابق گورنر ستیہ پال ملک کے تازہ ترین انکشافات نے ایک بار پھر 2019 کے پلوامہ حملے پر پاکستان کے موقف کی تصدیق کر دی. اس کے ساتھ ہی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر ہے مسٹر 10% میں کسی شخص یا ملک کے لیے بلانگ نہیں کرتا. زلمی خلیل زادے. واشنگٹن. امریکہ کے افغانستان میں سابق نمائندے زلمی خلیل زادے نے سابق صدر اسمبلی زرداری کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں کسی ایک شخص یا کسی ملک کے لیے لابنگ نہیں کرتا اور نہ ہی کسی کا ایجنٹ ہوں. مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر زلمی خلیل زادے نے لکھا کہ میں پاکستان کے مسٹر 10% کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ میں نے پاکستان کے طہرے بحران کے بارے میں اپنی مخالصانہ تشویش کا اظہار کیا ہے. میں کسی شخص یا ملک کا ایجنٹ نہیں. اس کے ساتھ ہی آگے انہوں نے کیا کہا, بڑھتے ہیں آگے. انہوں نے کہا زلمی خلیل زادے نے مزید لکھا کہ پاکستان میں طرحان بحران جو بدقسمتی سے شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. میں نے تو اپنی سابق ٹویٹ میں بس تجویز کیا تھا کہ پاکستان کو اس سے نمٹنے کے لیے کیا کرنا چاہیے. زلمی خلیل زادے نے لکھا کہ مسٹر 10% کو اپنے ملک کو سب سے پہلے رکھنا چاہیے اور بے نظیر بھٹو کی میراث کا احترام کرنا چاہیے تاکہ ایک ایسی تباہی کو روکا جا سکے جس کا سامنا ان آصف زرداری جیسے پوش لوگوں کو نہیں بلکہ پاکستانی عوام کو ہے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اس کے ساتھ ہی میری اس ویڈیو کو لائک کریں, اسے سبسکرائب کریں چینل کو, ویڈیو کو لائک کرو اور آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کریں تاکہ میری تمام لیٹسٹ آنے والی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ تک پہنچ سکے. اس کے ساتھ ہی مجھے اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.